सतह के ऊपर इस वक्त वबा का फैलाव है। अगर इस वबा का दौर हमने अभी फौरी तौर पर नहीं तोड़ा, आपको बड़े बड़े शहर जो हैं खुदा न खास्ता बंद करने पड़ेंगे। मुल्क में कोरोना का कहर, सूरत हाल इंतहाई संगीन, बड़े शहर बंद कर सकते हैं, हुकूमत का इंतबाह। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं हालात ऐसे ही रहे तो मजीद पाबंदियां लगाएंगे। अहम ऐलान जुमे तक मुतवक्के। ये भी कहा SOPs पर अमल दरामद न करने से कोरोना के फैलाव में इजाफा हुआ। अस्पतालों पर दबाव बढ़ गया, वेंटिलेटर्स 80% और ऑक्सीजन 90% इस्तेमाल हो रही है। कोरोना वायरस ने मजीद 148 जानें निकल ली। 5499 नए केसेस रिपोर्ट। शरह 11.62% तक पहुंच गई। पंजाब में अस्पताल भर गए, कई मरीजों की हालत नाजुक। कराची में भी सूरत हाल खराब। किमाड़ी, साइट एरिया, बल्दिया टाउन में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। दीगर शहरों में भी पाबंदियां मजीद सख्त कर दी गई। ताकतवर कानून के नीचे नहीं आना चाहता, वो कभी PDM जैसे अलायंसेस करता है। सिर्फ मकसद ये होता है कि हमारे लिए एक कानून है, हमें आम लोगों के कानून की तरह ना रखो। कौम कभी वसाइल की कमी से गरीब नहीं होती है, याद रखना। कौम गरीब तब होती है जब ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा। ताकतवर लोग कानून के ताबे नहीं आना चाहते, PDM जैसे इत्तेहाद बनाते हैं। वजीर आजम का नौशेरा में खिताब। कहा शुगर माफिया के खिलाफ कुछ करें तो वो भी कहते हैं हम खास लोग हैं। वाज़ेह किया मुआशरे की पहचान कमजोर तबके से होती है, अच्छे मुआशरे की पहचान कानून की बालादस्ती है। कौमें कानून की बालादस्ती ना होने से गरीब होती हैं। वज़ीर खजाना की तब्दीली से अवाम की मुश्किलात कम नहीं होंगी। रिलीफ तब मिलेगा जब नाअहल हुक्मरान घर जाएंगे। बिलावल भुट्टो की ललकार। कहा मुल्क कर्जों में झोंक कर माफियाज के हवाले कर दिया। महंगाई ने गरीब का जीना मुश्किल कर दिया। दुनिया की मिसालें ना दें, ये बताएं हुकूमत ने अवाम के लिए क्या किया। आप जिद छोड़ें, इस्तीफा दें और घर जाएं। हुक्मरान सिर्फ और सिर्फ झूठ ही बोलते हैं। अवाम को 50 लाख घरों का वादा पूरा नहीं होगा। मरियम औरंगजेब की तनकीद। कहा वजीर आजम ताकतवर की सहूलतकारी कर रहे हैं, हुक्मरान माफिया को कानून के नीचे लाने की हिम्मत नहीं रखते। 733 में से 669 लोगों को रहा कर दिया गया। 210 जो FIR हैं वो अदालत के प्रोसेस से गुजरेगी और जिसमें साद रिजवी साहब का भी केस शामिल है। सबसे बड़ा हथियार इस लड़ाई में या जो कुछ हुआ वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल हुआ। साद रिजवी की रिहाई नहीं हुई, वो दहशत गर्दी एक्ट के तहत गिरफ्तार है। वजीर दाखिला शेख रशीद ने वाज़ेह कर दिया। बताया MPO के तहत 737 में से सिर्फ 669 अफराद को रिहा किया गया है। 210 FIRs हैं जो कानूनी अमल से गुजरेंगी। ये भी कहा गुज़िश्ता दिनों जो हुआ उसमें सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा हुआ, जिंदा को मुर्दा दिखाया गया। भारत से भी 2-2 लाख लोग ऑनलाइन थे। शाहिद खाकान अब्बासी का गैर पार्लिमानी रवैया। स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर की हिदायत पर लीगी रहनुमा को खतरसाल। खत में कहा गया कि ऐवान में स्पीकर के मनसब का तमस्खुर उड़ाया गया। शाहिद खाकान 7 दिन में माजरत करें और अपनी पोजीशन वाज़ेह करें। माफी मांगने को तैयार हूँ, स्पीकर भी अपने रवैये पर माफी मांगे। शाहिद खाकान अब्बासी की प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू। कहा स्पीकर बात करने का मौका नहीं देंगे तो तलखी होगी। मामला संजीदा था। ये भी कहा सफीर को निकालने या ना निकालने का फैसला पार्लियामेंट नहीं कर सकता। चाहते हैं हुकूमत हकायक से आगाह करे। शाहिद खाकान अब्बासी पर कौमी असेंबली आमद पर पाबंदी लगाई जाए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा सदाकत अली अब्बासी बोल उठे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा शाहिद खाकान अब्बासी ने स्पीकर के खिलाफ गैर जमहूरी रवैया अख्तियार किया। माफी मांगने तक उन्हें ऐवान में आने न दिया जाए। शाहिद खाकान ने जज्बात में एक बात कही, वो माजरत कर चुके हैं। हमें दर्ज देने वाले इमरान खान से माफी मंगवाएं। उस्मा बुखारी का रद्द अमल। कहा अब अवाम को कर्ज लेकर घर बनाना होगा। वजीर आजम से तर्जुमान तक सब झूठ बोलते हैं।
اپوزیشن سن لے، ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دے سکتے ہیں، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے واضح کر دیا۔ اراکین اسمبلی سے ملاقات میں اسپیکر قومی اسمبلی سے متعلق شاہد خاقان کے نازیبہ الفاظ کی مذمت، ترقیاتی اسکیموں اور حلقوں کے مسائل پر بات چیت۔ جہانگیر ترین کے اہم خیال گروپ کی وزیراعظم سے ملاقات کا امکان۔ راجہ ریاض کہتے ہیں حکومتی حلقوں کی جانب سے ملاقات کا اشارہ ملا ہے، چند روز میں وزیراعظم سے ملاقات متوقع ہے۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، شہباز شریف کی درخواست ضمانت پر سماعت کل تک ملتوی۔ اپوزیشن لیڈر کے وکلاء نے دلائل مکمل کر لیے۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا جو فیصلہ آیا وہ افسوسناک ہے، جس پر جسٹس علی باقر نشوی نے کہا یہ آپ کے لیے سبق ہے، جب تک دستخط نہ ہو اس وقت تک کلائنٹ کو فیصلہ ہرگز نہیں بتاتے۔ نظر ثانی کیس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ میں تحریری جوابات جمع کرا دیے۔ سپریم کورٹ بار، کوئٹہ بار، سندھ بار اور پی ایف یو جے کے دلائل بھی مکمل۔ جسٹس عمر عطاوندیال نے ریمارکس دیے، مدت ملازمت کے تحفظ کا مطلب یہ نہیں کہ جج جو چاہے کرتا رہے۔ خوش قسمتی سے یہ کرپشن کا مقدمہ نہیں، ہر شہری بیرون ملک جائیداد بنانے کا حق رکھتا ہے۔ فائز عیسیٰ کے بچوں کا کیس سے تعلق ختم ہو چکا، لندن جائیدادوں کی ساری ذمہ داری سرینا عیسیٰ نے لے لی۔ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ خیبر پختونخوا، نوشہرہ میں پودا لگایا، ہاؤسنگ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ درہ آدم خیل پشاور میں سڑک کی بحالی، چترال شندور سڑک کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ خیبر ٹیچنگ اسپتال کے نئے بلاک کا افتتاح بھی کیا۔ ملک بھر میں مہنگائی کا طوفان، مرغی اور گوشت کے بعد سبزیاں بھی شہریوں کی پہنچ سے دور، قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی، ادرک، لیمو، لہسن سمیت سب کچھ مہنگا ہو گیا۔ سستی کچھ بھی نہیں ہے، سب مہنگی ہے چیز، بہت کافی مہنگی۔ ہم لوگ تو ایک ٹائم کا سالن پکاتے، 2-3 دن پکاتے بھی نہیں ہے، ایسا مہنگا ہے، ہم غریب لوگ تو کھا ہی نہیں سکتے۔ گوشت کی قیمتیں بڑھوانے کے لیے قصابوں نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ گائے کا گوشت 600 اور بکرے کا گوشت 1100 روپے فی کلو کرنے کی تجویز۔ موقف اپنایا، 5 سالوں میں گائے اور بکرے کے گوشت کی قیمتیں طے نہیں ہوئی، موجودہ قیمتوں پر کاروبار نہیں چلا سکتے۔ انتظامیہ دکانداروں پر جرمانے کر رہی ہے، عدالت کمشنر کراچی کو نئی قیمتیں مقرر کرنے کا حکم دے۔ بزنس کے بعد موقع ملے گا، جی تھوڑا سا آگے چلنے دیں۔ آپ لوگ کیوں کھڑے ہو گئے ہیں؟ آپ لوگ بیٹھ جائیں، آپ کے اپوزیشن لیڈر بات کریں نا، آپ لوگ بیٹھ جائیں۔ سندھ اسمبلی کے ایوان میں ہنگامہ آرائی، اپوزیشن اور حکومتی اراکین کے ایک دوسرے کے خلاف نعرے۔ حلیم عادل شیخ کی مائک نہ ملنے پر اسپیکر کو دھمکیاں، ناصر حسین شاہ بھڑک اٹھے، اپوزیشن لیڈر سے معافی کا مطالبہ کر دیا۔ توہین رسالت کا معاملہ یورپی یونین کے سامنے اٹھایا جائے، سندھ اسمبلی میں حکومت اور اپوزیشن کی مشترکہ قرار متفقہ طور پر منظور۔ اسلاموفوبیا کے خلاف وزیراعظم کا خط، تیونس کے صدر نے جواب بھیج دیا، سفیر نے ملاقات میں جوابی خط حوالے کیا، دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعلقات اور عالمی امور پر تبادلہ خیال۔ خیرپور کے علاقے حسین آباد میں ٹریفک حادثہ، کوچ اور وین میں تصادم، 12 افراد جاں بحق، 15 زخمی ہو گئے۔ لاہور میں کلمہ چوک پر کار انڈر پاس سے ٹکرا گئی، 3 افراد کی جان چلی گئی، 1 شخص زخمی ہو گیا۔ سابق چیئرمین پیمرا ابصار عالم پر قاتلانہ حملہ، تھانہ شالیمار اسلام آباد میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ گھر کے سامنے پارک میں واک کر رہا تھا، نامعلوم شخص نے فائرنگ کی، گولی پیٹ میں لگی، ملزم سامنے آیا تو پہچان ہوگا، ابصار عالم کا بیان۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ایرانی صدر حسن روحانی سے ملاقات، صدر مملکت اور وزیر اعظم کی طرف سے خیر سگالی پیغام پہنچایا۔ ملاقات میں دونوں ممالک کے دیرینہ برادرانہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر گفتگو۔
अमरीकी से अफाम शहरी जॉर्ज फ्लॉयड का कत्ल पुलिस एहलकार डेरेक शोवन पर जुर्म साबित हो गया। कमरा अदालत से गिरफ्तार, कैद की मुद्दत का फैसला 2 माह में किया जाएगा। अदालती फैसले पर अमेरिका भर में जश्न, सदर जो बाइडेन का भी इज़हार इत्मीनान, मकतूल के अहल खाना से फोन पर गुफ्तगू। मकबूजा कश्मीर में वजीर आजम और आर्मी चीफ के पोस्टर्स लग गए। शाह महमूद कुरैशी, अली अमीन गंडापुर और दीगर की भी तस्वीर आवेजा। अब्दुल हमीद लोन का कहना है कि भारतीय कब्जे के खिलाफ जिद्दोजहद जारी रहेगी। भारत में कोरोना वायरस की तबाही, एक दिन में 3 लाख से ज्यादा केसेस, 2000 से ज्यादा हलाकतें। एक हफ्ते के दौरान 15 लाख अफराद मुतासिर। अस्पतालों में दवाएं और ऑक्सीजन खत्म। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी में भी वायरस की तस्दीक। दुनिया में कोरोना खतरनाक शरह से बढ़ रहा है, आलमी इदारे सेहत का इजहार तशवीश। वस्ती अफ्रीका के मुल्क चाड के सदर इदरीस दम तोड़ गए। वो बागियों के हमले में जख्मी हुए थे। उनका दौरे इख्तिदार 30 साल पर मुहित रहा। उनके बेटे ने मिलिट्री काउंसिल की सरबराही संभाल ली। पाकिस्तान ने जिम्बाब्वे की पहले T20 में 11 रन से शिकस्त दे दी। 150 रन के जवाब में मेजबान टीम 138 रन बना सकी। ग्रीन शर्ट्स को 3 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी। 82 रन की शानदार इनिंग्स पर रिजवान मैन ऑफ द मैच रहे। Currently, best ODI batsman and what a knock! कौमी कप्तान बाबर आजम की T20 रैंकिंग में नंबर 1 पोजीशन की जानिब पेश कदमी। ताजा तरीन रैंकिंग में 1 दर्जा तरक्की के बाद दूसरे नंबर पर आ गए। फीफा और यूरोपा की धमकी काम कर गई। यूरोपियन फुटबॉल की मुतवाज़ी लीग शुरू होने से कबल ही उजड़ गई। 12 में से 6 क्लब्स अलहदा, मैनचेस्टर यूनाइटेड, चेल्सी, लिवरपूल समेत इंग्लिश प्रीमियर लीग के तमाम 6 क्लब्स ने दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया। म्यूनिख मुसलसल 9वां टाइटल जीतने के करीब पहुंच गए। कल पुल से हमें जिसने उस पार लगाना है, ज़हरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है। पाकिस्तान और तुर्की से आज न्यूज की रमजान ट्रांसमिशन बाराने रहमत जारी। इमरान अब्बास, फरहान अली वारिस, रीमा और सदर अखबार की खूबसूरत मेजबानी। उलमाए कराम की ईमान अफरोज गुफ्तगू। खोल आँख, ज़मी देख, फलक देख, फजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। मुफक्किर पाकिस्तान, हकीमुल उम्मत और शायर मशरिक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जिन्होंने बर्रे सगीर के मुसलमानों को आजादी का पैगाम दिया, शायरी से मगरबी अफकार को मुंह तोड़ जवाब दिया। आज उनकी बरसी मनाई जा रही है। दिल तोड़ने वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों में, और अहले हक़ के सर पर जब बिजली और क्लासिकल गुलकार इकबाल बानो की 12वीं बरसी इनकलाबी गज़लों से शोहरत के आसमान पर पहुंची। रमजान के लिए बच्चे आए हैं। आज फिर से लिखा गया मुकद्दर मेरा, मुकम्मल हो गया मैं जो तूने नूर बिखेरा। चलो बच्चों। सुनिए, इन्होंने अपनों को खोया है और हमने भी। साथ रह लेंगे तो कोई नहीं अकेला रहेगा। जो दाग अधूरेपन को नए रिश्तों से मुकम्मल करे, वो
सतह के ऊपर इस वक्त वबा का फैलाव है। अगर इस वबा का दौर हमने अभी फौरी तौर पर नहीं तोड़ा, आपको बड़े बड़े शहर जो हैं खुदा न खास्ता बंद करने पड़ेंगे। मुल्क में कोरोना का कहर, सूरत हाल इंतहाई संगीन। बड़े शहर बंद कर सकते हैं, हुकूमत का इंतबा। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं हालात ऐसे ही रहे तो मजीद पाबंदियां लगाएंगे। अहम ऐलान जुमे तक मुतवक्के। ये भी कहा SOPs पर अमल दरामद न करने से कोरोना के फैलाव में इजाफा हुआ। अस्पतालों पर दबाव बढ़ गया। वेंटिलेटर्स 80% और ऑक्सीजन 90% इस्तेमाल हो रही है। कोरोना वायरस ने मजीद 148 जानें निकल ली। 5499 नए केसेस रिपोर्ट। शरह 11.62% तक पहुंच गई। पंजाब में अस्पताल भर गए, कई मरीजों की हालत नाजुक। कराची में भी सूरत हाल खराब। किमाड़ी, साइट एरिया, बल्दिया टाउन में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। दीगर शहरों में भी पाबंदियां मजीद सख्त कर दी गई। ताकतवर कानून के नीचे नहीं आना चाहता, वो कभी PDM जैसे अलायंसेस करता है। सिर्फ मकसद ये होता है कि हमारे लिए एक कानून है, हमें आम लोगों के कानून की तरह ना रखो। कौम कभी वसाइल की कमी से गरीब नहीं होती है, याद रखना। कौम गरीब तब होती है जब ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा। ताकतवर लोग कानून के ताबे नहीं आना चाहते, PDM जैसे इत्तेहाद बनाते हैं। वजीर आजम का नौशेरा में खिताब। कहा शुगर माफिया के खिलाफ कुछ करें तो वो भी कहते हैं हम खास लोग हैं। वाज़े किया मुआशरे की पहचान कमजोर तबके से होती है, अच्छे मुआशरे की पहचान कानून की बालादस्ती है। कौमें कानून की बालादस्ती न होने से गरीब होती हैं। वज़ीर खजाना की तब्दीली से अवाम की मुश्किलात कम नहीं होंगी। रिलीफ तब मिलेगा जब नाअहल हुक्मरान घर जाएंगे। बिलावल भुट्टो की ललकार। कहा मुल्क कर्जों में झोंक कर माफियाज के हवाले कर दिया। महंगाई ने गरीब का जीना मुश्किल कर दिया। दुनिया की मिसालें ना दें, ये बताएं हुकूमत ने अवाम के लिए क्या किया। आप जिद छोड़ें, इस्तीफा दें और घर जाएं। हुक्मरान सिर्फ और सिर्फ झूठ ही बोलते हैं। अवाम को 50 लाख घरों का वादा पूरा नहीं होगा। मरियम औरंगजेब की तनकीद। कहा वजीर आजम ताकतवर की सहूलतकारी कर रहे हैं, हुक्मरान माफिया को कानून के नीचे लाने की हिम्मत नहीं रखते। 733 में से 669 लोगों को रहा कर दिया गया। 210 जो FIR हैं वो अदालत के प्रोसेस से गुजरेगी और जिसमें साद रिजवी साहब का भी केस शामिल है। सबसे बड़ा हथियार इस लड़ाई में या जो कुछ हुआ वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल हुआ। साद रिजवी की रिहाई नहीं हुई, वो दहशत गर्दी एक्ट के तहत गिरफ्तार है। वजीर दाखिला शेख रशीद ने वाज़ेह कर दिया। बताया MPO के तहत 737 में से सिर्फ 669 अफराद को रिहा किया गया है। 210 FIRs हैं जो कानूनी अमल से गुजरेंगी। ये भी कहा गुज़िश्ता दिनों जो हुआ उसमें सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा हुआ, जिंदा को मुर्दा दिखाया गया। भारत से भी 2-2 लाख लोग ऑनलाइन थे। शाहिद खाकान अब्बासी का गैर पार्लिमानी रवैया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की हिदायत पर लीगी रहनुमा को खतरसाल। खत में कहा गया कि ऐवान में स्पीकर के मनसब का तमस्खुर उड़ाया गया। शाहिद खाकान 7 दिन में माजरत करें और अपनी पोजीशन वाज़ेह करें। माफी मांगने को तैयार हूँ, स्पीकर भी अपने रवैये पर माफी मांगे। शाहिद खाकान अब्बासी की प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू। कहा स्पीकर बात करने का मौका नहीं देंगे तो तलखी होगी। मामला संजीदा था। ये भी कहा सफीर को निकालने या ना निकालने का फैसला पार्लियामेंट नहीं कर सकता। चाहते हैं हुकूमत हकायक से आगाह करे। शाहिद खाकान अब्बासी पर कौमी असम्बली आमद पर पाबंदी लगाई जाए। तहरीक इंसाफ के रहनुमा सदाकत अली अब्बासी बोल उठे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा शाहिद खाकान अब्बासी ने स्पीकर के खिलाफ गैर जमहूरी रवैया अख्तियार किया। माफी मांगने तक उन्हें ऐवान में आने न दिया जाए। शाहिद खाकान ने जज्बात में एक बात कही, वो माजरत कर चुके हैं। हमें दर्द देने वाले इमरान खान से माफी मंगवाएं। उस्मा बुखारी का रद्द अमल। कहा अब अवाम को कर्ज लेकर घर बनाना होगा। वजीर आजम से तर्जुमान तक सब झूठ बोलते हैं।
اپوزیشن سن لے، ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دے سکتے ہیں، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے واضح کر دیا۔ اراکین اسمبلی سے ملاقات میں اسپیکر قومی اسمبلی سے متعلق شاہد خاقان کے نازیبہ الفاظ کی مذمت، ترقیاتی اسکیموں اور حلقوں کے مسائل پر بات چیت۔ جہانگیر ترین کے اہم خیال گروپ کی وزیراعظم سے ملاقات کا امکان، راجہ ریاض کہتے ہیں حکومتی حلقوں کی جانب سے ملاقات کا اشارہ ملا ہے، چند روز میں وزیراعظم سے ملاقات متوقع ہے۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس، شہباز شریف کی درخواست ضمانت پر سماعت کل تک ملتوی۔ اپوزیشن لیڈر کے وکلاء نے دلائل مکمل کر لیے، اعظم نذیر تارڑ نے کہا جو فیصلہ آیا وہ افسوسناک ہے، جس پر جسٹس علی باقر نشوی نے کہا یہ آپ کے لیے سبق ہے، جب تک دستخط نہ ہو اس وقت تک کلائنٹ کو فیصلہ ہرگز نہیں بتاتے۔ نظر ثانی کیس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ میں تحریری جوابات جمع کرا دیے۔ سپریم کورٹ بار، کوئٹہ بار، سندھ بار اور پی ایف یو جے کے دلائل بھی مکمل۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے، مدت ملازمت کے تحفظ کا مطلب یہ نہیں کہ جج جو چاہے کرتا رہے، خوش قسمتی سے یہ کرپشن کا مقدمہ نہیں، ہر شہری بیرون ملک جائیداد بنانے کا حق رکھتا ہے۔ فائز عیسیٰ کے بچوں کا کیس سے تعلق ختم ہو چکا، لندن جائیدادوں کی ساری ذمہ داری سرینا عیسیٰ نے لے لی۔ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ خیبر پختونخوا، نوشہرہ میں پودا لگایا، ہاؤسنگ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا۔ درہ آدم خیل پشاور میں سڑک کی بحالی، چترال شندور سڑک کا سنگ بنیاد بھی رکھا، خیبر ٹیچنگ اسپتال کے نئے بلاک کا افتتاح بھی کیا۔ ملک بھر میں مہنگائی کا طوفان، مرغی اور گوشت کے بعد سبزیاں بھی شہریوں کی پہنچ سے دور، قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی، ادرک، لیمو، لہسن سمیت سب کچھ مہنگا ہو گیا۔ سستی کچھ بھی نہیں ہے، سب مہنگی ہے چیز، بہت کافی مہنگی۔ ہم لوگ تو ایک ٹائم کا سالن پکاتے، 2-3 دن پکاتے بھی نہیں ہے، سب مہنگا ہے، ہم غریب لوگ تو کھا ہی نہیں سکتے۔ گوشت کی قیمتیں بڑھوانے کے لیے قصابوں نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، گائے کا گوشت 600 اور بکرے کا گوشت 1100 روپے فی کلو کرنے کی تجویز، موقف اپنایا۔ 5 سالوں میں گائے اور بکرے کے گوشت کی قیمتیں طے نہیں ہوئی، موجودہ قیمتوں پر کاروبار نہیں چلا سکتے، انتظامیہ دکانداروں پر جرمانے کر رہی ہے، عدالت کمشنر کراچی کو نئی قیمتیں مقرر کرنے کا حکم دے۔ بزنس کے بعد موقع ملے گا، مجھے تھوڑا سا آگے چلنے دیں۔ آپ لوگ کیوں کھڑے ہو گئے ہیں؟ آپ لوگ بیٹھ جائیں، آپ کے اپوزیشن لیڈر بات کریں نا، آپ لوگ بیٹھ جائیں۔ سندھ اسمبلی کے ایوان میں ہنگامہ آرائی، اپوزیشن اور حکومتی اراکین کے ایک دوسرے کے خلاف نعرے، حلیم عادل شیخ کی مائک نہ ملنے پر اسپیکر کو دھمکیاں، ناصر حسین شاہ بھڑک اٹھے، اپوزیشن لیڈر سے معافی کا مطالبہ کر دیا۔ توہین رسالت کا معاملہ یورپی یونین کے سامنے اٹھایا جائے، سندھ اسمبلی میں حکومت اور اپوزیشن کی مشترکہ قرار متفقہ طور پر منظور۔ اسلاموفوبیا کے خلاف وزیراعظم کا خط، تیونس کے صدر نے جواب بھیج دیا، سفیر نے ملاقات میں جوابی خط حوالے کیا، دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعلقات اور عالمی امور پر تبادلہ خیال۔ خیرپور کے علاقے حسین آباد میں ٹریفک حادثہ، کوچ اور وین میں تصادم، 12 افراد جاں بحق، 15 زخمی ہو گئے۔ لاہور میں کلمہ چوک پر کار انڈر پاس سے ٹکرا گئی، 3 افراد کی جان چلی گئی، 1 شخص زخمی ہو گیا۔ سابق چیئرمین پیمرا افسار عالم پر قاتلانہ حملہ، تھانہ شالیمار اسلام آباد میں مقدمہ درج کر لیا گیا، گھر کے سامنے پارک میں واک کر رہا تھا، نامعلوم شخص نے فائرنگ کی، گولی پیٹ میں لگی، ملزم سامنے آیا تو پہچان ہوگا، افسار عالم کا بیان۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ایرانی صدر حسن روحانی سے ملاقات، صدر مملکت اور وزیر اعظم کی طرف سے خیر سگالی پیغام پہنچایا، ملاقات میں دونوں ممالک کے دیرینہ برادرانہ تعلقات کو مضبوط بنانے پر گفتگو۔
امریکی سے افام شہری جارج فلوئڈ کا قتل پولیس اہلکار ڈیریک شوون پر جرم ثابت ہو گیا. کمرہ عدالت سے گرفتار. قید کی مدت کا فیصلہ 2 ماہ میں کیا جائے گا. عدالتی فیصلے پر امریکہ بھر میں جشن. صدر جو بائیڈن کا بھی اظہار اطمینان. مقتول کے اہل خانہ سے فون پر گفتگو. مقبوضہ کشمیر میں وزیر اعظم اور آرمی چیف کے پوسٹرز لگ گئے. شاہ محمود قریشی، علی امین گنڈاپور اور دیگر کی بھی تصاویر آویزاں. عبدالحمید لون کا کہنا ہے کہ بھارتی قبضے کے خلاف جدوجہد جاری رہے گی. بھارت میں کورونا وائرس کی تباہی. ایک دن میں 3 لاکھ سے زائد کیسز، 2000 سے زائد ہلاکتیں. ایک ہفتے کے دوران 15 لاکھ افراد متاثر. ہسپتالوں میں دوائیں اور آکسیجن ختم. کانگریس رہنما راہل گاندھی میں بھی وائرس کی تصدیق. دنیا میں کورونا خطرناک شرح سے بڑھ رہا ہے. عالمی ادارہ صحت کا اظہار تشویش. کل پل سے ہمیں جس نے اس پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے. پاکستان اور ترکی سے آج نیوز کی رمضان ٹرانسمیشن باران رحمت جاری. عمران عباس، فرحان علی وارث، ریما اور صدر اقبال کی خوبصورت میزبانی. علماء کرام کی ایمان افروز گفتگو. کھول آنکھ زمیں دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. مفکر پاکستان، حکیم الامت اور شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال، جنہوں نے بر صغیر کے مسلمانوں کو آزادی کا پیغام دیا، شاعری سے مغربی افکار کو منہ توڑ جواب دیا. آج ان